ताला के हर पैगंबर ने अल्लाह का पैगाम मुख्तलिफ़ तरीक़ों के ज़रिए इंसानों तक पहुँचाया। किसी ने अल्लाह के बताए हुए अहकामात पर अमल करते हुए लोगों के मुर्दा दिलों को अल्लाह के नूर से मुनव्वर किया, तो किसी ने अल्लाह के दिए हुए मौजज़ों के ज़रिए अल्लाह ताला का पैगाम लोगों तक पहुँचाया। इसी तरह अल्लाह ताला के पैगंबर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कौन कौन से तरीक़े अपनाए ताकि वो लोगों को अल्लाह की तरफ ला सकें और दीन इस्लाम की दावत दे सकें। आखिर क्या वजह बनी कि उन्हें कश्ती निजात तामीर करना पड़ी? कश्ती निजात कैसी थी और वो किन लोगों पर मुश्तमिल थी? ये तमाम मालूमात आपको इस वीडियो में मिलेंगे। इसके लिए आप वीडियो को एंड तक लाजमी देखें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अपनी कौम को रोशन, मुंतकी, दिलनशी और मोहब्बत आमेज़ बयानात के ज़रिए खुदा यकता की तरफ आने की दावत देते थे। इन्हें वो मुख्तलिफ़ बहुत ही मोहब्बत और प्यार से मुख्तलिफ़ तरीक़ों के ज़रिए खुदा की तरफ लाने की कोशिश करते थे। इन्हें खुदा की जानिब से अजर देने के वादे करते थे कि खुदा की जानिब अगर तुम खुदा की तरफ आओगे तो तुम्हें जन्नत तुम्हारा ठिकाना होगा, जिसके अंदर नहरें बह रही हैं और वो बहुत ही खूबसूरत जगह है जो तुमने ना देखी है ना सोची है। और अगर दूसरी तरफ उन्हें अज़ाब इलाही से डराने की भी कोशिश करते थे कि अगर तुमने मेरी बात ना मानी तो तुम्हारा ठिकाना जहन्नुम होगा, जो कि बहुत बुरी जगह है। लेकिन वो लोग नादानी, तकब्बुर और गरूर की वजह से किसी कीमत पर तैयार ना थे कि हज़रत नूह की बात सुनकर अपने बुतों से दस्तबरदार होते और अपने उन खुदाओं को छोड़ देते जो उन्होंने पत्थरों से बनाए हुए थे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम बड़े तहम्मुल और मुस्तकिल मिजाजी से लोगों को हर रोज़ खुदावंद क़ुद्दूस की जानिब दावत देने के जितने भी असूल व ज़वाबित थे, इन्होंने इनसे इस्तिफ़ादा किया और एक हमदर्द तबीब की मानित, जिस तरह से एक डॉक्टर अपने मरीज़ का इलाज करता है प्यार और मोहब्बत से, वो ख़ुद को एक तबीब की मानित उन लोगों के सामने रखा ताकि उन बीमार लोगों का, वो जो कुफ्र में बीमार हैं, उनका इलाज कर सके। इनके सामने बुत परस्ती के गलत आसार को वाज़िया करने की कोशिश करते थे कि इनके ख़तरनाक असरात लोगों के कानों तक पहुंचाते कि अगर तुमने बुत परस्ती की तो तुम्हें ये नुकसान होगा। लेकिन हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की वो मोहब्बत आमीज़ गुफ्तगू का ज़रा बराबर भी इनके दिलों पर कोई असर ना हुआ। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को राह रास्त पर लाने के लिए बहुत बड़ी कुर्बानियाँ दी और इन लोगों को अपनी बेटी की तरह समझा। वो हमेशा इनकी निजात की फ़िक्र में रहते और इनके बुत परस्ती में आलूदा होने की वजह से इनके बारे में बहुत परेशान होते और वो शब रोज़ गिरिया करते रहते खुदा की बारगाह में कि परवरदिगार, मेरे लोगों को आप दावत दीन के हक़ पर चलने और राह रास्त पर चलने की तौफ़ीक अता करें। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने इस गर्ज से इनकी तबलीग कौम पर जो है ज़्यादा असर हो और इन्होंने इस गर्ज से भी कौम पर तबलीग की कि मैं इन्हें राह रास्त पर लाऊं, इन्हें अच्छे और बुरे की तमीज़ सिखाऊं, इन्हें अच्छे रास्ते की तरफ, इन्हें एक किस्म का कोई तोहफ़ा जैसे कह लें कि मैं इन्हें जन्नत का तोहफ़ा देकर इन्हें खुदा के रास्ते पर लाऊं। लेकिन वो लोगों के दिलों में ज़रा भी खुदा की जो है नाम का असर ना जमा सके, क्योंकि वो लोग बहुत ज़ालिम और बहुत ही मुतकब्बिर थे। लेकिन हज़रत नूह अलैहिस्सलाम फिर भी कोशिश करते रहे। उन्होंने 3 मुख्तलिफ़ तरीक़ों से इन्हें दावत हक़ दी। बाज़ औक़ात इन्हें छुप कर दावत देते, किसी के सामने ना आते, मख्फ़ी तौर पर दावत देते। बाज़ औक़ात एलानिया तौर पर सबके सामने इन्हें खुदा की दावत देते और कभी दोनों तरीके से इस्तिफ़ादा करते। लेकिन इनके सख्त दिल कौम ने इन तमाम जो उन्होंने मोहब्बत आमेज़ तरीक़ों से उनको राह रास्त पर लाने की कोशिश की, वो ज़रा भी इस्तिफ़ादा ना कर सके। और ना सिर्फ ये कि इनकी दावत का मस्बत जवाब देते, बल्कि इस दावत को रोकने के लिए वो पूरी कौम इन पर हमला कर देती और इन्हें इस कदर मारती पीटती कि वो बेहोश हो जाते। लेकिन वो मेहरबान दिल सोस पैगंबर जैसे ही होश में आते तो उनकी ज़ुबान पर एक ही लफ्ज़ होता कि खुदाया मुझे और मेरी कौम को बख्श दे, क्योंकि वो लोग जानते नहीं हैं कि मैं उन्हें किस अजीम हस्ती की तरफ बुला रहा हूँ। अब जब ये हालात पैदा हुए तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम जब शब रोज़ लोगों को जहालत और बुतपरस्ती के चुंगल से निजात दिलाने की फ़िक्र में रहते थे, लेकिन इन्हें जितनी भी नसीहतें की इनका कोई नतीजा हाथ ना आया। इन्हें अज़ाब इलाही से बहुत डराया, ख़तरे की अलार्म बजाए गए, लेकिन वो लोग गलतकारियों से ज़रा भी दूर ना हुए। ना सिर्फ ये कि वो दूर हो जाते, बल्कि बड़ी बेहयाई के साथ सरेआम कहते कि ऐ नूह, तुमने हमारे साथ बहुत ज़्यादा बहस गुफ्तगू की और अपनी बात पर इसरार किया, ये सब कुछ छोड़ दो। उल्टा हज़रत नूह को
کو کہتے، یا اگر تم سچے ہو تو جس عذاب الہی کا ہمیں کہتے ہو تو پھر اسے لا کر دکھاؤ۔ اللہ تعالیٰ کی جانب سے حضرت نوح علیہ السلام پر وحی نازل ہوئی کہ تمہاری قوم میں سے اب کوئی ایمان نہ لائے گا علاوہ ان کے جو ایمان لا چکے ہیں، لہٰذا تم ان کے اعمال سے رنجیدہ مت ہو۔ جو ایمان لا چکے ہیں وہ تمہارے ساتھ ہیں، اور جو نہیں تو تم نہ اتنا رنجیدہ ہو، کیونکہ حضرت نوح علیہ السلام شب و روز گریہ کر کے خدا کی بارگاہ میں دعا کیا کرتے تھے۔ اب یہی وقت تھا کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح کو کشتی بنانے کا حکم دیا، اور اس طرح وحی نازل فرمائی کہ ہماری نگاہوں کے سامنے ہماری وحی کی نگرانی میں کشتی تیار کرو، اور ظالموں کے بارے میں مجھ سے بات نہ کرو کہ یہ سب غرق ہو جانے والے ہیں۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو عذاب الہی اور طوفان کی بہت بڑی مصیبت سے ڈرایا، لیکن ان کی ہٹ درمی میں مزید اضافہ ہوا۔ جب ان کی ہٹ درمی میں مزید اضافہ ہوا اور وہ لوگ ذرا بھی باز نہ آئے تو حضرت نوح علیہ السلام جو فرمان خدا کے مطابق کشتی بنانے کے لیے تیار ہو گئے۔ جیسے ان پر وحی نازل ہوئی تو انہوں نے کشتی بنانے کے جو احکام تھے ان پر عمل کرنا شروع کر دیا۔ انہوں نے سب سے پہلے تو لکڑی کے بڑے بڑے تختے مہیا کیے، انہیں کاٹ کر ایک دوسرے کے ساتھ ملاتے گئے۔ اب کشتی بنانے پر کئی سال لگ گئے کہ یہ بہت بڑی کشتی تھی، اور اللہ اتنا کریم ہے، اتنا رحیم ہے کہ یہ جو سال تھے جتنی یہ کشتی بنانے کے لیے یہ سال مہیا کیے گئے، وہ بھی خدا نے اس لیے کہ شاید ان سالوں میں کوئی میرا بندہ جو ہے وہ میرے پیغمبر کی بات مان لے اور میری جو ہے یکدانیت اور میری وحدانیت پر عمل کرے اور اس پر ایمان لے آئے۔ تو یہ سال اسی لیے، لیکن اتنے سال ایک کشتی بنانے کے لیے دینے کا مقصد بھی پورا نہ ہو سکا، اور وہ لوگ ذرا برابر بھی اپنے عمل سے ٹس سے مس نہ ہوئے۔ خداوند کریم اپنے بندوں سے اس قدر محبت کرتا ہے کہ انہیں مہلت پہ مہلت دیتا جاتا ہے کہ شاید میرا کوئی بندہ میری طرف آ جائے۔ تو کشتی بنانے پر جب یہ کئی سال لگے، یہ بہت بڑی کشتی تھی۔ اب بعض نے یہ لکھا ہے کہ اس کشتی کی 7 منزلیں تھیں اور ہر منزل چوڑائی کی سمت سے 7 حصوں پر مشتمل تھی۔ البتہ بعض نے یہ بھی نقل کیا ہے کہ اس کشتی کی 3 منزلیں تھیں۔ حضرت نوح علیہ السلام نے طوفان کے موقع پر 4 پایوں کو پہلی، انسانوں کو دوسری اور پرندوں کو تیسری منزل میں رکھا، یعنی کہ 4 پاؤں جن کے 4 پاؤں تھے وہ جتنے بھی تھے انہوں کو پہلی اور انسانوں کو دوسری، پرندوں کو تیسری منزل میں رکھا۔ کشتی پر سب سے پہلا سوار ہونے والا حیوان چیونٹی تھا، اور سب سے آخر میں گدھا اور شیطان سوار ہوئے۔ نیز یہ بھی روایت میں ہے کہ کسی شامی نے حضرت امیر المؤمنین علی علیہ السلام سے پوچھا حضرت نوح کی جو کشتی تھی وہ کتنی بڑی تھی؟ تو آپ علیہ السلام نے اس کے جواب میں فرمایا اس کا جو طول تھا وہ ایسا تھا کہ 800 ہاتھ، عرض جو تھا وہ 500 ہاتھ اور اونچائی 70 ہاتھ تھی۔ نیز یہ بھی فرمایا جس حصے میں حیوانات تھے اس میں 90 کمرے تھے۔ یہ جو کشتی تھی یہ کوفہ کے بیابان میں بنائی گئی۔ البتہ بعض جو ہے وہ روایات میں بھی ہے کہ حضرت نوح نے اس کشتی کو کوفہ میں اس جگہ پر بنایا جہاں پر اب کوفہ کی مسجد اعظم ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام جب تک کشتی بناتے رہے تو وہ قوم، ان کی وہ ہٹ دھرم قوم، ان کی قوم مسلسل ان کا مذاق اڑاتی رہی اور انہیں اذیتیں پہنچاتی رہی۔ وہ لوگ حضرت نوح کے پاس آتے، ان سے مذاق کرتے اور انہیں برا بھلا کہہ کر دکھ پہنچاتے، لیکن حضرت نوح ان سے فرماتے وہ دن دور نہیں جب ہم تمہارا مذاق اڑائیں گے، تمہیں بہت جلد معلوم ہو جائے گا جب تمہارے اوپر ذلیل کرنے والا عذاب نازل ہوگا۔